अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम आपसे 3 मौज़ूआत पे बात करेंगे। सबसे पहले ये जो सोशल मीडिया पे शोर है कि नूर मुकद्दम का बेईमाना कत्ल करने वाले जो मुल्ज़म था कातिल, उसे वकील क्यों दिया गया? दूसरा हम ये बात करेंगे कि ये जो जंग है इंडिया पाकिस्तान की, जिसे जंग कहते हैं, पर जंग थी या नहीं, ये कौन जीता, कौन हारा और इसका पस मंज़र क्या है जिसके बारे में सब खामोश हैं। और आखिर में हम एक अरबी के 112 अरब के जहाज के बारे में भी आपको बताएंगे कि उसके अंदर है क्या। तो चलते हैं, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि नूर मुकद्दम का बहुत बेईमाना कत्ल हुआ 2021 में। सबके दिल दहल गए थे। उसका सर जो है वो तन से जुदा कर दिया और वीडियो फुटेज भी थी और भी प्रूफ थे। तो मुकदमा चलता रहा और वो सारे प्रोसेस से गुजरता हुआ निचली अदालत से हाई कोर्ट और आज सुप्रीम कोर्ट में उसको जो सजाए मौत दी गई उसको बहाल रखा गया। ये तो आप जानते हैं, लेकिन एक बहस और छिड़ी हुई है कि ये इसे वकील क्यों दिया गया। ये बैरिस्टर सलमान सफ्तर जो है इसका क्यों दिफा करा। पता नहीं। अब ये देखें, ट्विटर पे इनको अकाउंट बनाने भी आते हैं, अंग्रेजियां लिख भी लेते हैं, लेकिन इनको कोई अकल नहीं है कि हम जो एक कोई भी तहजीब वाला माशरा होता है, तहजीब याफ्ता माशरा होता है, मदद एक माशरा होता है प्रॉपर, उसमें ये जाहिलाना बातें कहाँ से करते हैं लोग कि वकील क्यों दिया गया। भाई, ये 2000 साल से जो एक प्रोसेस इवॉल्व हुआ है, जो एक सिस्टम बना है निज़ाम इंसाफ का, उसके अंदर बड़ी डिटेल बात होती है, लेकिन मैं आपसे मुख्तसर सी बात करूंगा कि एक एक चीज होती है जो इनको नहीं पता कि ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ। भाई, किसी ने भी कत्ल किया है तो उसको आप, इल्जाम है ना उस पे, वो अभी तक एक्यूज्ड है, वो कातिल नहीं है जब तक उसी अदालत सजा नहीं देती सारे शवाहिद को देखने के बाद। और इसके पीछे रीजनिंग है। मैं एक छोटी सी वैसी मिसाल दे देता हूँ कि एक कोई आप कैमरे में फुटेज देख रहे हैं कि एक बंदा आया, उसने एक कुल्हाड़ा निकाला, उसने एक बंदे को जो लेटा हुआ है बेड पे उसको मारा और वो बाहर लग रहा है कि उसने कत्ल किया है। भाई, क्या ये पॉसिबिलिटी नहीं है कि वो एक दिन पहले किसी ने उसको गला घोंट कर वहां पे मार दिया था और ये बंदा जो दूसरा गया है इसने एक मरे हुए बंदे के ऊपर कातलाना वार किए। तो जब तफ्तीश होगी तो पता चलेगा ना कि ओरिजिनली मर्डर किसने किया था। और दूसरा ये है कि एक ड्यू प्रोसेस इसलिए भी होता है, ये आप छोड़ दें कि ये जो ये जाहिर जाफर ने जो इसमें कातिल साबित हुआ है, हम प्रिंसिपल की बात कर रहे हैं, वो इसके लिए नहीं, सबके लिए होता है। भाई, जब तक आपको वकील नहीं मिलेगा, हो सकता है कोई एक मासूम बंदा पकड़ा गया हो, उसने कत्ल ना किया हो, या इवन कातिल ने भी वो कत्ल किया भी हो, बेईमाना फेल किया हो, आप उसको इसलिए वकील देते हैं कि उसके ऊपर अथॉरिटीज कुछ जुल्म ना करें, टार्चर ना दें। भाई, इसलिए कि उसने चाहे जितना भी घराना इकदाम किया है, माशरे के जो लॉ इन्फोर्समेंट की एजेंसीज हैं, वो तो उसके लेवल पे जाके घराना उसे टार्चर नहीं कर सकती ना। उसको अदालत के जरिए से हमने जो भी सजा देनी है वो देनी है, क्योंकि वो निश्चय था ये जिसने कहा था कि जब आप अथाह गहराई में देखते हैं तो आपको ये याद रखना चाहिए कि वो अथाह गहराई आपको देख रही है। यानी कि जब आप किसी मॉन्स्टर से डील करते हैं तो फिर जो डील करने वाले हैं, जो माशरे के हमारे भाई होते हैं, उनको ख्याल रखना होता है कि वो उसके साथ कहीं मास्टर खुद ना बन जाए। तो हमने ये एक सिस्टम है, प्रॉपर होना है। पता नहीं हम लोग कब समझेंगे कि ये जो इस तरह की बातें करते हैं हमें पीछे घसीटते हैं। तो खैर, मैंने कहा कि एक तो आपसे ये बात रखूं, बल्कि हम आगे एक इसी हवाले से एक कल मैं अपनी एक वीडियो में आपसे और बातें भी करना चाहूंगा। खैर, और अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे टॉपिक की तरफ। ये जो इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान झड़पें हुई हैं, जैसे जंग भी कहते हैं, जंग नहीं थी, ये भी जंग से बहुत पहले वाली स्टेज थी। जंग तो जब फुल फ्लाइट, मतलब तीनों आर्मी इन्वॉल्व हो जाती हैं, तीनों, मतलब बरी बहरी और फजाइया, तो फिर जाके होती है। और अल्लाह ना करे कि इस खत्ते को जंग देखनी पड़े, बहुत ही उसके खौफनाक नताइज होते हैं। खैर, मैं इस हवाले से बात ये करना चाह रहा था कि जितने भी मैंने व्लॉग देखे हैं, इंटरव्यूज देखे हैं,
اس میں اصل بات کوئی نہیں کہہ رہا کہ بیک گراؤنڈ کیا ہے. ایک ہماری عادت، چاہے کہیں پہ بھی ٹیررزم کا واقعہ ہوتا ہے، چاہے بلوچستان میں ہوتا ہے، چاہے اسرائیل میں ہوتا ہے، غازہ میں جب 7 اکتوبر کو ہوا تھا، اسرائیل میں واقعہ حماس نے کیا تھا، تو یہ ہماری ٹینڈنسی ہے ہیومن بینگس کی، میڈیا کی، یہ سمجھتے ہیں کہ تاریخ وہاں سے شروع ہو رہی ہے. تو یہ جو پہلگام میں واقعہ ہوا، یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ انڈیا میں بھی، بھائی پورا ایک پس منظر. اچھا، تو وہ اگر بیک گراؤنڈ میں جاتے بھی ہیں تو بڑا سر سے جاتے ہیں. بھائی یہ ایک دونوں ملکوں کے درمیان ہسٹری ہے. 71 میں سب جانتے ہیں کہ مفتی بہانی جو تھی اس کو کس نے سپورٹ دی؟ انڈیا نے دی. ٹیررزم ہوا وہاں پہ، پاکستان جو اس وقت کا تھا، ہم نے سفر کیا. پھر ایک خالستان کی موومنٹ چلی، ہم نے سپورٹ کیا اس کو، اور بے نظیر بھٹو کو سیکورٹی رسک بھی کہا جاتا تھا. اور اس وقت اعتزاز احسن تھے انٹیریئر منسٹر، ان کے اوپر الزام تھا کہ جی یہ انہوں نے لسٹیں دی ہیں. کشمیر میں جب سوویت یونین کو توڑ کر ہم نے کیا کیا، اور کچھ جو ہے اجمل قصاب والا بمبئی کا جو واقعہ ہے، یہ ڈاکومنٹڈ ہے. اور یہ بھی نیوی کا جو ہم نے ان کا افسر پکڑا ہے بلوچستان میں، اور جو ان کو سپورٹ مٹیریل مل رہی ہے پیسوں کے ذریعے سے، اور جو ٹی ٹی پی کو وہ سپورٹ کرتے رہے جب ان کے کانسلیٹ سے. تو یہ پوری کہانی بنانی چاہیے نا. ہر کوئی انڈیا والے صرف مطلب اپنا بتا دیتے ہیں، اور پاکستان سے جو ہوتا ہے اپنا بتا. جب تک یہ بات ٹھنڈے طریقے سے ہولسٹک نہیں ہوگی تو بات آگے بڑھے گی نہیں. یہ کوئی 150 ارب لوگ ہیں جن کی زندگیوں کا سب معاملہ ہے. اور میری آواز جہاں تک پہنچ رہی ہے، جتنے بھی پالیسی میکر ہیں، آپ دوست ہیں، بارڈر کے اس پار بھی ہیں، تو ہمیں یہ جو جنگوئزم ہے، یہ جو جنگ کی باتیں، یہ چھوڑنی چاہیے اگر اس خطے نے آگے ترقی کرنی ہے. انڈیا ایک بڑا ملک ہے، اس کی بڑی اکانومی ہے، اس کے بڑے خواب ہیں. اگر انہوں نے آگے بڑھنا ہے تو وہ یہی جو ہر نیبر کے ساتھ انہوں نے پنگے بازی کی ہوئی ہے، کو بڑا پن دکھانا ہوگا، مسئلے ریزالو کرنے ہوں گے. جنون مسائل ہیں کشمیر میں، 7 لاکھ سے زیادہ کی فوج رکھ کے بھی وہاں پہ امن قائم نہیں ہے. اور یہ جو ہمارے ہاں وہ کاؤنٹر کرتے ہیں، تو جب کوئی عمل ہوتا ہے تو اس کا رد عمل ہوتا ہے نا. تو ہمیں ٹھنڈے دماغ سے یہ باتیں سوچنی ہوگی اور آگے بڑھنا ہوگا. تو میں نے کہا کہ ایک پورے کانٹیکس میں بات ہونی چاہیے، اور پاکستان کی تو یہ خواہش ہے. اور 2016 میں ہم نے بڑی مشکل سے جان چھڑائی. جتنے بھی ہمارے اسٹرکچرل لوپ ہول سے، انسٹیٹیوشنل گیپ سے، جو فائنینشیل ٹیررزم کی باتیں ہوتی تھی، مجھے خود پتا ہے کہ کتنا اب مشکل کر دیا گیا ہے بینک اکاؤنٹ کھلوانا، اداروں کے اکاؤنٹ کھلوانا، یہ ہنڈی کے ذریعے سے پیسے بھیجنا. مطلب پاکستان نے تو بڑی مشکل سے جان چھڑائی ہے اور آگے بڑھنا چاہ رہے ہیں. تو انڈیا کو بھی اگر اپنے ڈریمز جو ہیں لوگوں کے، اور اپنی اتنی بڑی تعداد جو کہ 80 کروڑ کے قریب ابھی بھی راشن لیتی ہے، ان کو آگے بڑھنا ہے. تو بڑی پوٹینشیل ہے اس خطے میں، تو ہمیں آگے بڑھنا ہوگا. خیر، اب ہم چلتے ہیں جناب ایک عربی کے 112 ارب کے جہاز کے بارے میں بات کریں گے. جی ہاں، یہ امیر کویت کا جہاز ہے، اتنا جسے فلائنگ پیلس بھی کہتے ہیں. میں اس کے بارے میں پڑھ رہا تھا کہ اس کے اندر جناب بڑے بڑے بیڈ رومز، گیسٹ رومز، 40 کے قریب بڑی بڑی اسکرینیں، اور جو ڈبل ڈیک ہے تو اسپائرلنگ اسٹیئر کیس ہے، اوپر جاتا ہے. پتری 11 جو ہے وہ کس قسم کے واش رومز ہیں، میں تو سن کے ہی دنگ رہ گیا. پھر فرینچ ڈیزائنر کا اس کا جو انٹیریئر ڈیکوریشن ہے، یعنی کہ انتہا کا پیسہ اور لگژری، پتنی کیا کیا چیزیں لگائی گئی. ٹھیک ہے جی، پیسہ ہے، لگائے. سفر تو ہم نے ایک پوائنٹ سے دوسرے پہ جانا ہے نا. اور پھر ساتھ دیکھیں غزہ میں کیا ہو رہا ہے کہ وہاں پہ وہ بھی ان کے بھائی ہیں، اور وہ کس طرح فاقوں میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں. تو امید ہے آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ ہمیں سپورٹ کرنا نہ بھولیے گا. اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور چینل ہمارے کو ضرور سبسکرائب کریں اور دوسروں کے بارے میں بات کریں. بہت بہت شکریہ.